हाय गाविंदा पाकिस्तानी फैमिली कैसे रिएक्शन। आप सब, मेरा नाम इजाद है। मेरा नाम यार नदीम। भाई रिसेंटली सबको पता है जिस तरह भारतीय डॉक्टर्स ने फ्री में एक पाकिस्तानी 19 साल की बच्ची की जान बचाई, उनका फ्री में दिल ट्रांसप्लांट किया है। तो भाई साहब पाकिस्तानी मौलाना ने इतिहास में पहली बार भारतीय हिंदुओं को माना सबसे बड़ा इंसान। अच्छा हाँ। ये तो ऐसा काम नहीं कभी करते जिंदगी में। भाई साहब अब ये इन्होंने तो हमेशा जहर उगला है। कसम से हाँ इसमें ना, तो कोई मैंने शक तो बात कभी इनकी बात अच्छी सुनी ही नहीं वही है ना। ना। इंडिया के बारे में कभी नहीं सोचा। कसम से कि हाँ। भाई इन पाकिस्तानियों ने कोई अच्छी बात हाँ। की, लेकिन अब ये वॉच करते कि आखिर पाकिस्तानी मौलाना ने कैसे भाई भारतीयों के इस मामले में मान लिया सबसे बड़ा इंसान। तो कौन ऑन करते स्टार्ट। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपका नाम? अब्दुल करीम खान। आपका नाम? अहमद रज़ा। और आपका नाम? मुल्ला तो बहुत बड़ा लग रहा है। अबू बकर सिद्दीक। मोहम्मद शहजाद। ठीक है जनाब, आपने सवाल तो सुन लिया होगा, जो टॉपिक है वो आपने सुन लिया होगा कि पाकिस्तान की एक लड़की है, इंडिया में उसका हार्ट ट्रांसप्लांट हुआ है फ्री ऑफ कॉस्ट। और बड़ी खबर ये है कि भाई वो जो दिल ट्रांसप्लांट हुआ है, हार्ट ट्रांसप्लांट हुआ है, वो डोनेट भी एक इंडियन ने किया है। पहली बात तो ये बहुत ही अच्छी बात है कि इंसानियत के नाते कि अभी भी हमें ये मालूम हो रहा है कि लोगों के अंदर चाहे मुल्क अलग है लेकिन इंसानियत है जबरदस्त। और बहुत ही ज़बरदस्त है। और मैं उन सब का भी शुक्र अदा करता हूँ कि जिन्होंने इसको कोऑपरेट किया, जिन्होंने उन डॉक्टर्स का शुक्रिया जिन्होंने ऑपरेट किया। जी बिल्कुल के। और इस मामले में हमें भी ये कोशिश करनी चाहिए कि हम भी, हमारे मुल्क वाले भी ये करें कि इंसानियत के नाते कि जिस तरह हम अब देख रहे हैं कि जो कुछ हमारे इर्द गिर्द में हो रहा है, हॉस्पिटल में जो कुछ हो रहा है, हम भी इस तरह की कुर्बानियाँ दें और इंसानियत के लिए काम इंसानियत के लिए काम करें। आप भाई क्या कहना चाहेंगे? ये खबर सुन के हैरत हुई है, यकीन आया कि भाई यार इंडियन ने पाकिस्तानी को दिल दे दिया। और दिल वो नहीं जो हम कहते हैं कि तुम्हें दिल दे दिया, वाकई में अपना दिल डोनेट कर दिया। मेरे लिए तो बड़ी हैरान करने वाली खबर है। आप क्या कहेंगे? सबसे पहले बात ये है कि बहुत अच्छा गेस्चर दिया है अपना हमसाया मुल्क ने। हैरानी की बात मैं ये कहूँगा, मुझे इस तरह से हैरानी हो रही है कि एक कंट्री जो हमारे साथ इंडिपेंडेंट आज़ाद हुआ है, हमारे आज उसकी मेडिकल फैसिलिटी इस लेवल तक पहुँच चुकी है कि वो मेडिकल में इतना ज़्यादा आप समझ सकते हैं, ठीक है ना। बड़ी टेक्निकल बात की है कि मतलब उन्होंने कहा इस बात में इतनी हैरत नहीं हुई कि डोनेट कर दिया। नो डाउट उधर भी बड़े दिल वाले और बड़ी इंसानियत रखने वाले लोग हैं, यहाँ पे भी इंसानियत रखने वाले लोग हैं। हैरत वाली ये बात है कि वहाँ पे जो फैसिलिटीज हैं और फ्री ऑफ कॉस्ट ऑपरेशन किया गया, काफ़ी ज़्यादा मतलब कि वो प्रोग्रेस कर चुके हैं। तो हमारे लिए ये लम्हा फिक्र है कि हमारे कंट्री में इस तरह की फैसिलिटीज़ अवेलेबल क्यों नहीं है। एक पाकिस्तानी जो है उसको इंडिया में जाके ऑपरेशन कराना पड़ रहा है, वो फैसिलिटी हमारे कंट्री में अवेलेबल क्यों नहीं है? आपके ख्याल से क्यों नहीं है? लेट्स सपोज आपसे कोई पूछे कि यार क्या वजह है हमारे यहाँ पे वो फैसिलिटीज क्यों नहीं मौजूद जो हम वहाँ पे हैं, तो उसकी क्या रीजन बताएंगे? रीजंस आपको पता है कि काफ़ी सारे रीजंस हो सकती हैं। अगर आप, अभी मैं कुछ दिन पहले ही न्यूज़ देख रहा था, आई थिंक कौन से डॉक्टर्स हॉस्पिटल की थी, मुझे कंफर्म याद नहीं है, बट वहाँ पे मैं देख रहा था कि सिंपल सी अब एक जो पेशेंट है उसको ड्रिप लगानी है, तो वो मैं देख रहा था कि वो ग्राउंड्स के अंदर पेशेंट पड़े हुए हैं, बेंचेस पे पड़े हुए हैं और वहाँ पे उनको ड्रिप्स लगाई जा रही है, उनको फैसिलिटेशन दी जा रही है। अभी तक हमारे कंट्री का ये सूरत हाल है कि हमारे पास एक सिंपल सी एक मेडिकल फैसिलिटी देने के लिए हमारे पास वार्ड्स नहीं है, हमारे पास बेसिक फैसिलिटीज़ नहीं है। तो हम उस लेवल की बात कर रहे हैं कि जहाँ पे आप हार्ट ट्रांसप्लांट कर रहे हैं। तो इसलिए हमें सोचना चाहिए, कम से कम हमें बेसिक्स अपनी स्ट्रॉन्ग करनी चाहिए, उसके साथ साथ हमें फिर फर्दर प्रोग्रेस करना हमें। लेकिन ये भी बताया, आप ये कह रहे हैं ना कि वहाँ पे फैसिलिटीज बहुत ज्यादा हैं और खास तौर पे नो डाउट अगर मेडिकल के फील्ड पे बात करें, वो अपनी मेडिसिन खुद बना रहे हैं, वो से काम कर रहे हैं। लेकिन हमें ये बताया जाता है कि यार इंडिया की आप तारीफ तो करते हो, लेकिन ये देखो कि वहाँ पे गुर्बत आज भी बहुत ज्यादा है, ये चीजें बहुत ज्यादा हैं। तो आपको नहीं लगता कि उधर ये चीजें हैं तो गुर्बत भी साथ है? गुर्बत होना एक और बात है। देखें ना, आप एक कंट्री है, सेम रिसोर्सेज एक ही जगह पे लोकेट कर रही है, उसकी जियोग्राफी देखें, सेम कंट्रीज हैं, बॉर्डर के इस पार कौन से हालात चल रहे हैं, उस पार कौन से हालात चल रहे हैं। पेट्रोल के रेट्स को आप कंपेयर कर लें, आप फ्लावर के गंदम की प्राइस को आप वो कर लें। अब मैं एक जिस एरिया से बिलोंग करता हूँ, साउथ पंजाब, तो वहाँ पे अब हमें इन हालात का पता है कि आजकल गंदम के लिहाज से हमारे किसानों के साथ, क्योंकि गंदम हमारे इलाके से जा रही है, हमें पता है कि गवर्नमेंट की पॉलिसीज ने क्या किया हुआ है कि वहाँ पे गवर्नमेंट गंदम देने को तैयार ही नहीं है, ठीक है ना। तो वहाँ पे यहाँ पे इनकी बात को रोक के मैं एक बात करना चाहूँगा। पाकिस्तान में ये बड़ी मैं अथेंटिक खबर कर रहा हूँ कि पाकिस्तान में प्रॉपर जो यहाँ पे जमींदार लोग हैं, जो यहाँ पे किसान लोग हैं, वो अपनी गंदम बेचने की बजाय, जो वीट है वो बेचने की बजाय जला रहे हैं कि भाई हमें तो रेट ही नहीं मिल रहा। ये बड़ी लम्हा फिक्री है, एग्रीकल्चर कंट्री है और यहाँ पे ये सिचुएशन है। बिल्कुल ऐसा ही है। आप करें, आप कोई इस तरह की पॉलिसी डिजाइन करें जिसके थ्रू आप एक वीट को आप एक्सपोर्ट करते हैं। इतना बड़ा प्रोडक्शन कंट्री है हमारा, उसको आप
آپ اس کا فائدہ کیوں نہیں اٹھاتے؟ بھائی ہماری میں تو یہی کہنا چاہوں گا کہ گورنمنٹ کو بیسک پالیسیز کو پہلے اسٹرانگ کرنا چاہیے, ان پہ عمل کرتے کرتے ایڈوانس لیول پہ جانا چاہیے. اچھا یہ بتائیے, تو ظاہری بات ہے یہ آپ نے ایک سجیشن دی ہے اور بڑی اچھی سجیشن دی ہے, لیکن یہ جو خبر ہے یہ ٹرانسپلانٹ کے حوالے سے انہوں نے پازیٹیو گیسچر دیا ایز اے پاکستانی, آپ کیا وہاں سے انڈیا سے بہت سے لوگ دیکھتے ہیں کیونکہ ریئیکشن ویڈیوز ہیں, تو کیا گیسچر دیں گے, کیا رپلائی کیا دیں گے؟ دیکھیں پاکستانی اور انڈین, کیمرے میں دیکھ کے پاکستانی اور انڈین عوام ہمیشہ سے ایک دوسرے سے دل سے محبت کرتے ہیں. میں نے جب بھی دیکھا ہے نا, کوئی اس طرح کی نیگیٹیوٹی نہیں دیکھی جس کو سوشل میڈیا پہ ایک ہائپ بنا کے کریٹ کیا جاتا ہے, پاکستان انڈیا یہ وہ, مطلب کہ جس طرح میں نے کبھی بھی دونوں کنٹریز, ہمارے ریسنٹلی میں ایک طاہر خان کی ویڈیو دیکھ رہا تھا, کافی زیادہ وائرل ہوئی تھی, انڈیا سے گیسٹ آئے ہوئے تھے, اس کے ریسٹورینٹ پہ گئے, وہاں پہ کھانا وغیرہ کھایا, پاکستانیوں نے کس طرح کا وہاں پہ آپ رسپانس دیا ہے, سیم اسی طرح جب پاکستانی انڈیا جاتے ہیں ان کو بھی اسی طرح کا رسپانس ملتا ہے. کوئی اس طرح کا مسئلہ نہیں ہے, ہمارے بہت اچھے حالات ہیں, بس یہ پولیٹیکل لیول پہ اس کو ایگزیجریٹ کیا جا رہا ہے. ایسے ہی ہے جی, میڈیا میں جو ہے مین اسٹریم میڈیا کی خاص طور پہ بات کریں, یہ چیزیں دکھائی جاتی ہیں, نو ڈاؤٹ برے لوگ یہاں پہ بھی ہیں اور نو ڈاؤٹ وہاں پہ بھی, ہر سوسائٹی میں برے لوگ موجود ہوتے ہیں, لیکن جب دو نیبر کنٹری ہیں اور یہ آپ جو ہے وہ ہمسایہ کبھی نہیں بدل سکتے, جب آپ کو یہ چیز پتا ہو تو پھر آپ کو اپنے ریلیشن بہتر کرنے کی طرف جانا چاہیے, آپ کو سیکھنا چاہیے. اگر وہاں پہ کوئی چیز ڈیولپمنٹ کی طرف جا رہی ہے تو ہم پہلے ہم یہ سنتے تھے لیور ٹرانسپلانٹ کے لیے جا رہے ہیں, اب تو ہارٹ ٹرانسپلانٹ کے لیے بھی لوگ جا رہے ہیں. جی بالکل, یہ ہماری حکومت کو ہی سوچنا چاہیے, وہ اپنے مفاد سے ہٹ کے انسانیت کی خدمت کرے, انسانیت کو دیکھے کہ کیا کس کس چیز کی ضرورت ہے, باقی دوسروں سے سیکھے ہمیں, کیونکہ ہمیں ہر چیز کی سہولیت دی گئی, دین نے ہمیں مکمل ہماری رہنمائی کی ہے, ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر کو اپناتے ہوئے اس پر عمل کرنا چاہیے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اصولوں کو اپنانا چاہیے, تاکہ ہم بھی آنے والے وقت میں, بلکہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اصولوں کو اپنائیں گے تو ہم آٹومیٹکلی بہتر ہو جائیں گے. اچھا ایک سوال, آپ مذہب کے حوالے سے بات کریں, ویسے تو مجھے اتنا نالج نہیں ہے, لیکن آپ سے یہ میں کویشچن کرتا ہوں کہ بھائی یہ جو ٹرانسپلانٹ ہوا ہے, ہارٹ ٹرانسپلانٹ ہوا ہے, اگر یہ ہندو کا دل ہوا, ہندو نے ڈونیٹ کیا ہوا, تو کیا آپ کو لگتا ہے یہ جائز ہے, مطلب کہ بھائی ایک مسلم لڑکی کو ہندو کا دل اگر لگ گیا تو؟ دیکھیں بہت ساری ایسے معاملات ہیں جو انسانیت کے ناطے کیے جاتے ہیں. زبردست. دیکھیں تو انسانیت تو اس نے یہ نہیں, اس نے مذہب دیکھنا ہوتا نا, اگر تو اس کبھی بھی نہ دیکھا, اس نے صرف انسان کو دیکھا, انسانیت کے ناطے اس نے اپنا دل ڈونیٹ کیا ہے, تو ہمیں بھی انسانیت کو ہی دیکھنا چاہیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے, کیونکہ آپ نے سنا ہے, بلکہ بہت مشہور حدیث پاک ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے کسی ایک انسان کی جان بچائی اس نے پوری انسانیت کی جان ٹھیک ہے, یعنی اس انڈین نے پورے انسانیت کی جان بچائی ہے. ہاں جی ٹھیک ہو گیا. کیا وہ بھائی صاحب انسان نہیں ہے؟ یار میں بات کرنا چاہتا ہوں, یہ اس نے بولا ہے نا کہ بھائی انسانیت کی بات ہے, یہ تو ہندو کے ساتھ چھاتی لگا کے ملنے سے گریز کرتے ہیں, بولتے ہیں تو کافر ہو جائے گا. وہی نا, اور بھائی لیکن بھائی اس نے بھی مانا ہے کہ بھائی انسانیت کے معاملے میں بھارتی ہندو جو ہیں وہ ٹاپ پر ہے, مانتے ہیں بھائی صاحب, ہم لوگ مانتے ہیں کہ بھائی صاحب آپ لوگوں جیسا کوئی نہیں, ہم لوگ مانتے ہیں کہ ہم گھٹیا ہیں, ہم لوگ مانتے ہیں کہ آپ لوگ سب سے بیسٹ, ہم لوگ مانتے ہیں کہ بھائی صاحب ہم لوگ جو بولتے ہیں نا ہندو آپ لوگ کافر ہو ہم ہیں. میں کہتا ہوں کہ آپ لوگوں کے جو کام ہے, میں کہتا ہوں اس تک دنیا کا کوئی دھرم بھی نہیں پہنچ سکتا, ہم یہ بات مانتے ہیں. یہ مان نہ دے, اس بچی کا آپریشن ہوا تو 35 لاکھ روپے انڈین والوں نے لگایا ہے, مفت میں ہم مانتے ہیں. یہ کام ادھر مسلمان کرتا ہی, یہ مسلمان کے مر جائے گا تو یہ 1 لاکھ کا بھی کام نہیں کرے, ادھر آپریشن مفت کرتا. وہی نا, ابے آپریشن ڈاکٹر نے بولا قبر کھودو, جنازہ پڑھو, اس کو قبر میں پھینکو. آج مولانا بھی مان گئی ان کو, آج مولانا بھی مان گئی ان کو. ہاں وہی تو, مولانا ادھر تو مانا ہے, پر جب ان کے مذہب پہ بات آئے گی, مندر کو جلاتے ہیں, سب کچھ کرتے ہیں, ادھر مولانا نہیں کھڑا ہوگا. ہاں تب نہیں بولیں گے, تب بولیں گے جلاؤ, تب ہمارا اسلام خطرے میں آ گیا ہے. تو بھوتنی کیوں, ہندو کا دل میں گیا ہے تو تب کوئی نہیں ہے. لیکن وہی بات ہے نا کہ بھائی ہندوز وہ کام کر دکھاتے ہیں کہ بھائی ایک ٹائم پر ملے بھی بول پڑا ہے آج آ کے کہ بھائی صاحب بھارتیوں نے جو کام کیا انسانیت میں, ویسا کام کوئی نہیں کر سکتا. دیکھو بھائی صاحب, ملا بول پڑا یہ بات, ملا, اور جو یہ ملے ہیں بھائی صاحب ہمیشہ نفرتیں پھیلاتے تھے, فائنلی وہ بھی کہہ اٹھے ہیں کہ بھائی صاحب اگر بھائی یہ نہ ہوتا تو بھائی صاحب ہماری بچی کی جان. بالکل, ادھر سوال یہ ہوتا ہے
کہ ایک ہندو کا دل مسلمان بچی کے دل میں یہ جائز ہے کہ ناجائز ہے. کہتے ہیں انسانیت کے لیے سب سے بیسٹ چیز ہے. ادھر تو انسانیت یاد آ جاتی ادھر تو ہے, انسانیت یاد آتی ہے نا. ادھر انسانیت نہیں یاد اپنی- آتی ہے, یا کسی کو جلاتے ہو یا کسی کو مارتے ہو یا کسی کو برا وہی کہتے نا، ہیں. اپنی جان بچانے کے لیے انسانیت یاد آتی ہے ان کو. تو یار آپ کی کیا تھاٹ ہے جو اس مولانا نے بھائی صاحب اب واقعہ میں دیکھو آپ لوگ حقدار ہو اس تعریف کی، جو آپ لوگوں کو بھی بھائی صاحب بالکل. انسانیت میں سب سے ٹاپ پر مانا ہے. اتنی بڑا آدم کہتے تو تو بات